तो गैर मुअल्लिमा, उम्मुल किताब, उम्मुल कुरान, उम्मुल अनवार, उम्मुल आइमा, उम्मुल मासूमीन, उम्मुल अलूम, उम्मुल हुदा, उम्मुल हसन, उम्मुल हुसैन, उम्मुल मोहसिन व उम्मुल अबीहा अल सैयदा फातिमा ज़हरा सलवातुल्लाह वलअनल्लाहु तआला अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बअद फ़क़द क़ाल हक़ सुब्हानहु तआला फ़ी किताबिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिल हमीद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आतियुल्लाह व आतियुर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम। बुलंद तर सलावत। दुआए शहज़ादी कौनैन बतौफ़ैले सरकार करीम करबला, आज की इस मजलिस के मुंतज़िम बानी मजलिस जनाब सैयद अली हैदर की तौफ़ीक़ात खैर में इजाफ़ा फरमाए। मेरे मालिक उनके मरहुमीन, नाजरीन के मरहुमीन, हाजरीन के मरहुमीन को जवार मासूमीन में जगह अता फरमाए। मेरा मालिक हमारा खातिमा बिल अकीदा बिल ईमान फरमाए। हमारा शुमार जनाब सैयदा के तरफदारों में, अमीर अल मोमिनीन के पैरोकारों में और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के अज़ादारों में से फरमाए। इमाम ज़मां के ज़हूर में ताजील फरमाए। इन तमाम दुआओं की कबूलियत के लिए जितनी मुमकिन हो सके उतनी बुलंद सलवात तिलावत फरमाइएगा। मुसलसल सैरोज़ा मजालिस में सिलसिला गुफ्तगू अल्लाह के कुरान की उस आया करीमा से है, आतियुल्लाह व आतियुर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम। अताअत करो अल्लाह की, उसके रसूल की और उलिल अम्र की। मैं रोज़ाना की मजालिस में आपकी खिदमत आलिया में ये गुजारिश कर रहा हूँ कि जैसी अल्लाह अपनी अताअत चाहता है वैसी ही अताअत अपने रसूल की चाहता है और वैसी ही अताअत उलिल अम्र की चाहता है। लेकिन मुसलमानों की बदकिस्मती ये अल्लाह की अताअत में मुतहिद रहे, रसूल की अताअत में मुतहिद रहे, लेकिन उलिल अम्र इन्होंने अपनी मर्जी के बना लिए। कल की गुफ्तगू में मैंने आपके सामने ये गुजारिश की थी कि हम अल्लाह के हजूर जितना भी सजदा शुक्र का अदा कर सकें, हम वो सजदा हक अदा ही नहीं कर सकते कि उसने हमें अमीर अल मोमिनीन की विलायत से सरफराज फरमाया, हमें उनकी विलायत जैसी नेमत से सरफराज फरमाया। यकीन जानिए जिनके पास अमीर अल मोमिनीन की विलायत होती है उन्हें फिर दुनिया हकीर नजर आनी शुरू हो जाती है, उन्हें फिर दुनिया के ताल्लुकात और रिश्ते अजीज नहीं होते। अमीर अल मोमिनीन की विलायत इतनी वजनी चीज है कि जनाब सलमान मोहम्मदी, जिन्हें लोग सलमान फारसी कहते हैं लेकिन रिसालत माब कहते थे इसे सलमान मोहम्मदी कहा करो। लोगों ने कहा या रसूल अल्लाह हम तो इसे सलमान फारसी कहते हैं। फरमाया फारिस इसका वतन था, उस हवाले से इसे फारसी कहा जाता था, लेकिन अब ये मोहम्मद के दिल में रहता है तो मोहम्मदी कहा जाता है। अब इसका वतन रसूल का दिल है तो जनाब सलमान को उस हवाले से सलमान मोहम्मदी कहा जाता है। जनाब सलमान मोहम्मदी से आके एक दफा चंद लोगों ने पूछा अगर तू भी खलीफा की बैयत कर लेता तो तुझे भी आज हुकूमत में हिस्सा मिल जाता। इतना कहना था या सलमान मोहम्मदी मुस्कुराए और मुस्कुरा के कहा तुम मुझे कह रहे हो कि काश तू बैयत कर लेता, मैं तुम्हें कहता हूं काश तुम अली की विलायत का इकरार कर लेते। उन्होंने कहा कि हमने तो तुझे कहा है कि अगर तू हुकूमत की बैयत कर लेता तो तुझे हुकूमत में हिस्सा मिल जाता, अगर हम अली की विलायत का इकरार कर लेते तो हमें क्या मिलता। अब जवाब सुनिएगा। जो अहबाब इस बात पे परेशान होते हैं कि जिनके पास अली की विलायत नहीं उनके पास दौलत की कसरत क्यों है, उनके सेंटर ज्यादा बड़े क्यों हैं, उनके पास ताल्लुकात ज्यादा क्यों हैं, आइए जनाब सलमान मोहम्मदी की जुबान से मैं विलायत अली की कीमत आपको बताऊं। उन्होंने कहा सलमान मोहम्मदी अगर तू बैयत कर लेता तुझे हुकूमत में हिस्सा मिलता, अगर हम अली की विलायत का इकरार कर लेते तो बता हमें क्या मिलता। जनाब सलमान मोहम्मदी ने कहा कसम है मुझे इस खुदा की जिसने सलमान मोहम्मदी के
जिस्म में जान को दौड़ाया हुआ है। अगर तुम अमीर अल मोमिनीन की विलायत का इकरार कर लेते तो तुम आसमान की तरफ इशारा करते और परिंदे जमीन पे तुम्हें लब्बैक कहते हुए आ जाते। अगर तुम दरिया के किनारे पे खड़े होके मछलियों को आवाज देते तो मछलियां तुम्हारी पहली सदा पे बाहर आ जाती। इतना कहना था, उन लोगों ने मुस्कुराया और मुस्कुराने के बाद कहने लगे ये तो सलमान मोहम्मदी दीवानों जैसी बातें हैं। कभी ऐसा भी होता है इशारा इंसान करे और परिंदे हवा से आ जाएं, कभी ऐसा भी होता है कि इंसान के इशारे से मछलियां समुद्र से किनारे पे आ जाएं। इतना कहना था या जनाब सलमान मोहम्मदी ने अर्श की तरफ निगाह की, आसमान की तरफ देखना था। इसे मैं मोजज़ा कहूं या अमर अली कहूं, इधर से सलमान का देखना था या परिंदों का गौल सलमान के सर से गुजरा। जनाब सलमान मोहम्मदी ने उन्हें उतरने का इशारा नहीं किया, मुंह आसमान की तरफ करके कहा देख नहीं रहे अली के नौकर को झुटलाया जा रहा है। इतना कहना था या आसमान के परिंदे सलमान मोहम्मदी के कदमों में गिरते जा रहे थे और कहते जा रहे थे लब्बैक या सलमान, लब्बैक या सलमान। सरकार हजरत अबू ज़र गफारी जुंदुब बिन जुनादा, इनसे कहा गया कि आप बताइए कि आपके पास अली की विलायत है तो क्या है। या जनाब अबू ज़र का जुमला आज भी तारीख के माथे पे झूमर बन के चमक रहा है। जनाब अबू ज़र ने कहा, जनाब अबू ज़र से जब पूछा गया तो उनके हाथ में एक छड़ी थी। जनाब अबू ज़र गफारी ने उस छड़ी को आसमान की तरफ करके कहा मुझे अली की विलायत की वजह से इस कदर मुअस्सर हो चुका हूं, अगर मैं छड़ी के साथ इशारा करूं तो मैं आसमान को जमीन पे उतार सकता। ये है अलीउन वलीउल्लाह का फैज। और फिर जनाबे अमार यासर से जब पूछा गया ए अमार तू बता तुझे अली की मोहब्बत से क्या मिला है, अगर तू हुकूमत की बैयत कर लेता तो शायद तुम्हें खजाने मिल जाते। जनाब अमार की आवाज आई कि मुझे अली की विलायत ने दुनिया के खजानों से बेबहरा करके अली की विलायत ने इतना गनी कर दिया है कि मुझे दुनिया की दौलत हकीर लगती है। कायनात के, क्योंकि आज की ये आखिरी मजलिस है, आखिरी मजलिस में हमें अमर विलायत भी आपके सामने पढ़ना है और अमर इलाहिया के जो सबसे बड़े कायनात के मुदब्बिर अमूर हैं सरकार वारिस जमाना, उनकी जात पे गुफ्तगू करनी। कायनात के हकीर तरीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला, कायनात के हकीर तरीन ज़र्रे एटम से लेके कायनात की अजीम तरीन कहकशां तक हर एक चीज महवे तवाफ है, हर एक चीज तवाफ की हालत में है। और ये साइंस भी तस्लीम करती है कि कायनात की हर चीज किसी मरकज के गिर्द घूम रही है। आप कायनात के सबसे छोटे जर्रे एटम को ले लें तो एटम भी जो है वो न्यूक्लियस के गिर्द घूम रहा है, इलेक्ट्रॉन उसके गिर्द तवाफ कर रहे हैं। कायनात के सबसे बड़े निजाम को ले लें तो कायनात का सबसे बड़ा निजाम निजाम शमसी है, तमाम सियारे सूरज के गिर्द घूम रहे हैं। क्या ये सूरज मरकज है? लेकिन हमें आज की साइंस भी बताती है कि सूरज मरकज नहीं, ये तमाम सूरज इकट्ठे होके एक कहकशां के गिर्द घूम रहे हैं। ये तमाम कहकशाएं इकट्ठी होके किसी एक मरकज के गिर्द घूम रही है। लिहाजा ये कायनात की हर चीज किसी न एक किसी मरकज के तहत घूम रही है। कायनात की हर चीज को कोई एक मरकज है जिसके लिए तवाफ कायनात की हर चीज कर रही है। और जब हमने साइंस से पूछा कि क्या सूरज एक है तो हमें साइंस ने बताया कि सूरज एक नहीं है, ये जिस सूरज से हम रोशनी लेते हैं ये हमारी दुनिया का सूरज है। इस तरह एक कहकशां के अंदर अरबों सूरज होते हैं और अल्लाह की कायनात में कितनी कहकशाएं हैं, हर कहकशां के अंदर कितने सूरज हैं। इसका मतलब है कि बहुत सारे सूरज हैं जो किसी एक का तवाफ कर रहे हैं। मुझे समझ नहीं आ रही थी ये तमाम सूरज
क्योंकि तमाम सियारे तो सूरज का तवाफ कर रहे हैं, ये सूरज किसका तवाफ कर रहा है? तो फिर मुझे ज़ियारत में एक जुमला मिला, अस्सलामु अलैका या शम्सु शमूस, ऐ सूरजों के सूरज तुझ पे मेरा सलाम। इसका मतलब है कि कायनात के तमाम सूरज इकट्ठे होकर जिसका तवाफ कर रहे हैं उसे साहिबुल असर व ज़मान कहते हैं। ये तमाम कायनात के सूरज इकट्ठे होके जिस सूरज के गिर्द घूम रहे हैं उसे सरकार वलीउल असर कहते हैं। और जिस सूरज से हम रोशनी लेते हैं, अगर मैं इस सूरज की हकीकत बयान करूं तो फिर एक ही जुमले में बयान हो सकती है कि अल्लाह कुरान में कहता है इज़ा शम्सु कुविरत, जब सूरज को लपेट लिया जाएगा, फाइज़ा बारिकुल बस्र, और जब आंखें चुंधिया जाएंगी। एक शख्स ने आके इमाम से पूछा, मौला ये सूरज लपेट दिया जाएगा तो आंखें किसकी रोशनी से चुंधिया जाएंगी? फरमाया जब ये तुम्हारा सूरज लपेट दिया जाएगा तो अली की विलायत के सूरज को तलू कर दिया जाएगा। बहुत मोतबर तरीन ये एक हदीस भी है और बहुत से मसालक इसे नकल भी करते हैं कि हदीस है कि क़यामत का मैदान होगा और जब अल्लाह मखलूकात को इकट्ठा करेगा तो ये तमाम मखलूकात पसीने से शराबूर हो जाएंगी और सूरज सवा नेज़े पे होगा। क़यामत के मैदान में सूरज सवा नेज़े पे होगा। अक्ले इंसानी से मैं सवाल करता हूं कि आज हमसे लाखों मील की मुसाफत पे है सूरज, तो तब हमारे जिस्मों को पसीना आता है। जब ये सूरज सवा नेज़े पे आ जाएगा तो जिस्म बचेंगे तो पसीना आएगा। तो फिर ये कौन सा सूरज है जो सवा नेज़े पे आएगा और इंसानी बदन पसीने में शराबूर हो जाएंगे? अब मौला से पूछा गया था, इमाम से आगे सवाल किया गया था, मौला ये सूरज सवा नेज़े पे आ जाएगा तो सूरज की हिद्दत के साथ, सूरज की तपश के साथ, सूरज की शिद्दत के साथ इंसानी बदन तो जल के राख हो जाएंगे और आप कहते हैं कि इंसान के जिस्मों को पसीना आ जाएगा। मौला ये तो हैरानगी की बात है। मौला मुस्कुराए, मुस्कुरा के फरमाया अगर तू चाहे तो तुझे और हैरान करूं। उसने कहा मौला वो क्या? फरमाया सूरज सवा नेज़े पे होगा और कुछ लोग ठंडक महसूस करेंगे। इतना कहना था कि उसने कहा मौला मेरी समझ में नहीं आता, सूरज सवा नेज़े पे होगा, इंसानी बदन तो जल के राख हो जाने चाहिए और आप कह रहे हैं कि इंसान ठंडक महसूस करेंगे। इमाम फरमाते तुम क्या समझते हो ये तुम्हारा सूरज है, ये निज़ाम शमसी का सूरज है? अकल के अंधो, क्या तुम नहीं जानते जब क़यामत को हर चीज फना हो जाएगी तो फिर ये सूरज भी फना हो जाएगा। जब ये सूरज बचेगा ही नहीं तो फिर कौन सा सूरज सवा नेज़े पे होगा? उसने कहा मौला यही तो मैं पूछना चाहता हूँ कि क़यामत में तो हर चीज फना हो जाएगी तो फिर क़यामत के मैदान में कौन सा सूरज है जो सवा नेज़े पे तलू होगा? इमाम ने कहा सूर हाज़ा शम्सु विलायत अमीरुल मोमिनीना, ये नूर विलायत अली इब्न अबी तालिब होगा जो क़यामत के मैदान में ऐसे आएगा कि मुनकर जल के राख हो जाएगा और मोमन ठंडक में आ जाएगा। तू एहतराम न कर, तू एहतराम न कर, जिसे ज़मीर न माने उसे न कर और हलालियों के लिए है वह विलाय, हलालियों के लिए है वह विलाय, खराब के आगे जाओ न कर। सूरज सवा नेज़े पे होगा और बदनों को ठंडक महसूस होगी। फरमाया ये निज़ाम शमसी का सूरज नहीं, हाज़ा नूरो विलायत अली इब्न अबी तालिब, ये अली की विलायत का नूर होगा जो क़यामत के मैदान में ऐसे आएगा। अभी तक तो अहबाब अमाल का हिसाब देने के लिए कल मैंने गुफ्तगू में कहा था कि अभी तक तो लोग ये समझ रहे हैं कि हम अल्लाह के हजूर पेश होंगे। इन्हें तो यही खबर नहीं कि हमने क़यामत में किसके हजूर पेश होना है।
ہمیں یہ اعمال کس کے حضور لے کے جانے ہیں. بہت شہرا آفاق آپ نے بھی اکثر سنا ہوگا کہ ایک پل ہے، پل صراط ہے، جو بال سے زیادہ باریک ہے، تلوار سے زیادہ تیز ہے اور آگ سے زیادہ گرم ہے. جب ہم کسی چیز کی باریکی کے لیے کوئی مثال دیں تو جو سب سے بہتر مثال دی جاتی ہے وہ بال کی ہوتی ہے. اور یہاں امام فرما رہے ہیں کہ پل صراط بال سے زیادہ باریک ہوگا. اگر ہم کسی چیز کی گھاؤ یا کسی چیز کی تیزی کا استعارہ استعمال کریں تو تلوار کا استعمال ہوتا ہے. نثر میں، نظم میں اور شاعر اسے تلوار کے ذریعے استعمال کرتے. فلاں اس کی زبان تو تلوار کی طرح تیز ہے، یعنی کہ تیز چلنے کے لیے تلوار کا استعمال ہوتا ہے. باریکی کے لیے بال استعمال ہوتا ہے، شدت کے لیے آگ استعمال ہوتی ہے. یعنی یہ تمام چیزیں انتہا ہیں. اور امام فرماتے ہیں بال سے زیادہ باریک، تلوار سے زیادہ تیز، آگ سے زیادہ گرم. اسی سائل نے پوچھا مولا آپ بتائیں یہ بال سے بریک کون سا پل ہے، یہ تلوار سے تیز کیا ہے، یہ آگ سے گرم کیا ہے؟ امام فرماتے ہیں یہ اللہ نے جنت اور جہنم کے درمیان کوئی برج یا کوئی پل نہیں بنایا ہوا. تو مولا پھر یہ کیا ہے؟ فرمایا پل صراط سے مراد ہے میرے دادا علی کی ولایت. اس میں قائم رہنا اتنا مشکل میرے دادا علی کی ولایت پہ قائم رہنا اتنا مشکل ہے جتنا باریک بال پہ چلنا. ہماری ولایت پہ قائم رہنا اتنا مشکل ہے جتنا تیز تلوار پہ چلنا. اس نے کہا مولا تلوار کا استعارہ کیوں استعمال ہوا، مثال تلوار کی کیوں دی گئی؟ اس لیے فرمایا کہ تلوار بدن کاٹتی ہے، ہماری ولایت منکر کا شجرہ نسب کاٹ دیتی ہے. مولا یہ آگ سے زیادہ گرم کیوں ہے؟ فرمایا آگ صرف بدن جلاتی ہے اور ہماری ولایت منکر کی روح کو جلا دیتی ہے. اللہ نے، خدا نے حضرت آدم سے لے کے، بڑی سننے والی یہ بات ہے، اب آپ بڑی توجہ سے سماعت فرمائیے گا، حضرت آدم سے لے کے حضرت عیسیٰ تک یہ جتنے نبی آئے ان کے ذمے تھا تبلیغ امر ولایت. رسالت مآب سے لے کے 11ویں شہنشاہ تک ان کے ذمے ہے تجسیم امر ولایت. اور میرے 12ویں امام کے ذمے ہے نفاذ امر ولایت. حضرت آدم سے لے کے حضرت عیسیٰ تک نبی ولایت کے امر کو پہنچاتے رہے. رسالت مآب سے لے کے امام 11ویں شہنشاہ تک، جو میں نے لفظ استعمال کیا یہ اردو کا مشکل لفظ تھا، اسے میں آسان کرتا ہوں، تجسیم امر ولایت، یعنی کہ انہوں نے ولایت کو جسموں میں دکھا دیا. کہ اللہ کا اختیار اگر جسم میں ڈھل کے آئے تو کیسے آتا ہے. یہی وجہ ہے کہ لوگ آ کے پوچھتے تھے کہ اللہ کیسے بولتا ہے، یہ بول کے دکھاتے تھے. اللہ رزق کیسے دیتا ہے، یہ بانٹ کے دکھاتے تھے. اللہ مردے کو زندہ کیسے کرتا ہے، قرآن کہتا ہے کہ حضرت ابراہیم نے بھی اللہ سے پوچھا تھا میرے مالک بتا دو مردوں کو کیسے زندہ کرتا ہے. فرمایا ابراہیم تجھے یقین نہیں؟ فرمایا یقین ہے، اطمینان چاہتا ہوں. حضرت ابراہیم بھی اپنے اطمینان کے لیے دیکھتے رہے کہ اللہ مردے کو کیسے زندہ کرتا ہے. ان سے آگے جب مخلوقات نے کہا کہ وہ مردے کو کیسے زندہ کرتا ہے، انہوں نے کہیں سے پوچھ کے نہیں، انہوں نے ٹھوکر مار کے جگا کے دکھایا کہ سرکار ختمی المرتبہ سے لے کے 11ویں شہنشاہ تک ان کے ذمے ہے تجسیم امر ولایت. اور جب میرے 12ویں شہنشاہ کا دور شروع ہوا ہے تو میرے مولا کے ذمے ہے نفاذ امر ولایت. میرے مولا نے امر ولایت کو نافذ کر کے دکھانا ہے. اور جب امر ولایت کو نافذ کرنا ہے تو وہ کیسے نافذ کرنا ہے؟ اللہ نے انسان کو اختیار دیا ہے، انسان چاہے تو گناہ کرے،
انسان چاہے تو نیکی کرے، لیکن جب 12واں آئے گا تو 12واں انسان سے انسان کا اختیار چھین لے گا۔ دنیا میں صرف عدل ہوگا، صرف انصاف ہوگا، وہ اپنے امر سے بتائے گا کہ جو ہم چاہیں گے ویسا ہوگا۔ بڑی سننے والی بات ہے، جو قدرت، دو چیزیں اللہ کے نظام کو ہمیشہ نافذ کرتی ہیں، ایک قدرت الہی، ایک تدبیر الہی۔ زمین بچھ گئی، یہ قدرت الہی۔ آسمان کا سائبہ لگ گیا، یہ قدرت الہی۔ بارش اپنے وقت پہ برستی ہے، یہ قدرت الہی ہے۔ ایک چیز ہے تدبیر الہی۔ تدبیر الہی کے لیے کسی مدبر الامور کا ہونا ضروری ہے، جو اللہ کے ارادے کو عملی شکل میں کر کے دکھائے۔ مثلا میں مثال زیادہ آسان کر دیتا ہوں، ایک چیز لوہے محفوظ پہ لکھی ہوئی ہے، اس نے ایسا ہونا ہے، لیکن خدا نے قیامت تک کے لیے امور لوہے محفوظ پہ لکھے ضرور ہیں، لیکن انہیں بدلنے کا اختیار بھی اللہ نے کسی نہ کسی کو دیا ہوا ہے۔ کسی کے پاس بدلنے کا ایسا اختیار ہے، وہ چاہے تو رات کو دن، دن کو رات کرے۔ اگر آپ نہیں سمجھ سکے تو اب میں ایک اشارہ دینے لگا ہوں، وہ چاہے تو مرد کو عورت، چاہے تو عورت کو جو کام لکھے ہوئے ہیں یہ قدرت ہے، اور جو کام بدل رہے ہیں یہ تدبیر ہے۔ تدبیر کرنی ہے کسی مدبر نے، اور اگر کوئی کہے گا کہ مدبر صرف اللہ کی ذات ہے، اللہ کے علاوہ کوئی مدبر ہی نہیں ہے، آؤ قرآن اٹھاؤ، خدا کہتا فالمدبرات امرا، مجھے ان مدبروں کی قسم ہے جو اللہ کے امر کو تبدیل کر رہے ہیں۔ میں بات اور آسان کر دیتا ہوں، مقدر میں تھا کہ راہب کے بیٹا نہیں، حسین علیہ السلام نے قدرت کو تبدیل نہیں کیا، تدبیر کو بدلا ہے۔ اللہ قادر ہے، ہم نہیں انکار کرتے، وہ علی کل شیء قدیر ہے، اس کے پاس قدرت ہے، ان کے پاس تدبیر ہے۔ اگلی بات بڑی مشکل ہے، لیکن مجھے سامعین کے اذہان عالیہ پہ 2 دن سے یقین ہے، تو اس لیے میں جملہ کہنے لگا ہوں۔ ہم کلمے میں ایک لفظ استعمال کرتے ہیں، علی ولی اللہ وصی رسول اللہ وخلیفاتہ بلا فصل۔ اس کی وضاحت ہمیں کیا دی گئی؟ وضاحت یہ دی گئی کہ رسول کے بعد بغیر کسی فاصلے کے امیر المومنین خلیفہ ہیں، اس لیے ہم علی کو خلیفہ بلا فضل کہتے ہیں کہ رسول اور علی کے درمیان کوئی فاصلہ نہیں۔ میں پوری ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ اللہ اور علی کے درمیان بھی کوئی فاصلہ نہیں۔ اللہ اپنے، میں نے یہ جملہ جو کہا ہے کہ اللہ کے اور ان کے درمیان فاصلہ نہیں، وہ کس لیے فاصلہ نہیں؟ کہ قدرت اور تدبیر کے درمیان کوئی فاصلہ نہیں۔ اللہ کا کام ہے صرف ارادہ کرنا، امر کرنا ان کا کام ہے۔ مثلا خدا کوئی بھی کام برائے راست سر انجام نہیں دیتا۔ آج کی مجلس میں یہ بات اپنے ذہن میں بٹھائیے گا، اس پہ ہزاروں دلائل میں کھڑے کر سکتا ہوں کہ خدا نے سوائے تخلیق محمد و آل محمد کے علاوہ کوئی کام براہ راست سر انجام نہیں دیا۔ اللہ نے صرف محمد و آل محمد کی خلقت یہ براہ راست سر انجام دی۔
اللہ اور ان کے درمیان کوئی فاصلہ نہیں. اگر ہم اللہ اور ان کے درمیان فاصلہ رکھ لیں گے تو اللہ کا فیض ہم تک پہنچانے کے لیے فاصلہ آ جائے گا. اشارہ دینے لگا ہوں. ہم زمین پہ بیٹھے ہوئے ہیں, ہمیں چاہیے سورج کی روشنی. سورج کی روشنی ہمیں ملی ہے سورج کی شعاع سے. شعاع اور سورج کے درمیان کوئی فاصلہ نہیں ہے. ہمارا شعاع اور سورج کے درمیان ہمارا فاصلہ ہے. سبحان اللہ. شعاع کا سورج سے کوئی فاصلہ نہیں. شعاع نکلتی بھی سورج سے ہے, چھپتی بھی سورج میں ہے. شعاع ہے واسطہ فیض, وسیلہ فیض. سورج ہے مرکز فیض. ہم ہیں سورج سے فاصلے پہ, ہم اس تک جا نہیں سکتے. ہمیں چاہیے اس کی روشنی. وہ آئے گا تو ہم جل جائیں گے. اگر اس کی ایک مثال قرآن سے میں دے دوں تو بات واضح ہو جائے گی. موسیٰ کے ساتھی بھی چاہتے تھے کہ اس تک بغیر وسیلے کے پہنچ جائیں. موسیٰ کے ساتھیوں کے جلنے کی وجہ یہ تھی کہ وہ بغیر وسیلے کے اللہ سے ملنا چاہتے تھے, جبکہ وہ یہ نہیں جانتے تھے کہ موسیٰ بھی وسیلے کے ساتھ اللہ سے ملتے ہیں. اگر جناب موسیٰ بغیر وسیلے کے اللہ سے ملتے تو تجلی پروردگار کے بعد حضرت موسیٰ بے ہوش نہ ہوتے. حضرت موسیٰ کا بے ہوش ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ موسیٰ بھی تجلی پروردگار کو برداشت نہیں کر سکتے. اور زمانہ جسے تجلی پروردگار کہتا ہے وہ بھی تجلی پروردگار نہیں تھی. اسے بھی دیدار الہی نہ سمجھا جائے, اسے بھی زیارت الہی نہ سمجھا جائے. اس پہ ایک علیحدہ ڈیبیٹ ہو جائے گی, ایک علیحدہ مجلس ہو جائے گی کہ جو موسیٰ پہ طور پہ تجلی آئی تھی وہ تجلی کی حقیقت کیا تھی. اب موضوع یہ نہیں ہے, موضوع ہے واسطہ فیض. یہ ہے وسیلہ فیض. میں نے لفظ کہا ہے اللہ اور ان کے درمیان فاصلہ کوئی نہیں, جیسے سورج کے اور شعاع کے درمیان فاصلہ کوئی نہیں. کائنات کا ہر ذرہ اللہ سے فیض چاہتا ہے. اسے فیض کے لیے واسطہ چاہیے. وسیلہ فیض صرف یہ ہے. اس لیے کائنات کی ہر چیز جس پہ نماز کا حکم نہیں اس کو بھی درود کا حکم ہے. اگر آپ نے اس کی ایک مثال لینی ہو تو آپ ایسے کیجئے کہ آپ کسی پلانٹ کو لیجئے, کسی پودے کو لیجئے اور اسے ایک کمرے میں بند کر دیں اور چاروں طرف سے دروازے اور کھڑکیاں بالکل بند کر دیں. بند کرنے کے بعد اسے اس کمرے میں رکھنے کے بعد کسی دروازے یا دیوار میں ایک چھوٹا سا سوراخ کریں جس سوراخ سے سورج کی روشنی اندر آ جائے. آپ تھوڑے دن کے بعد دروازہ کھولیں گے تو وہ پودا اس طرف جھکا ہوگا جس طرف سے وہ شعاع آ رہی ہے, کیونکہ اسے پتا ہے کہ میری زندگی اس شعاع کے ساتھ جڑی ہے. یہی وجہ ہے کہ ہم لوگوں کو کہتے ہیں کہ علی ولی اللہ واسطہ فیض کا نام ہے. اللہ کو سجدہ تب تک ہو ہی نہیں سکتا جب تک فیض کا ذکر اللہ کی عبادت میں اللہ کا کام ہے صرف ارادہ کرنا, تدبیر یہ کرتے ہیں. اس کی میں ایک اور مثال دیتا ہوں. اگر میں چاہوں کہ میں پانی پیوں تو میں پانی کا گلاس پکڑوں گا,
میں نے ارادہ کیا یا ہاتھ نے گلاس پکڑا؟ میں نے گلاس کے لیے ہاتھ کو حکم نہیں دیا، میں نے صرف ارادہ کیا اور ہاتھ نے حرکت کر دی۔ ذہن نے ارادہ کیا، ہاتھ نے حرکت کی۔ اللہ ارادہ کرتا ہے، ید اللہ حرکت کرتا ہے۔ اب آپ مجھے بتائیے کہ کیا میرے ارادے اور میرے حرکت کے درمیان کوئی فاصلہ تھا؟ ادھر ارادہ ہوا، ادھر حرکت ہو گئی۔ اس لیے کہ کبھی بھی ارادہ تدبیر کے ساتھ کوئی فاصلہ نہیں رکھتا۔ اللہ کا کام ہے ارادہ کرنا، 14 کا کام ہے تدبیر کرنا۔ ارادہ کرتا ہے، یہ تدبیر کرتے ہیں۔ جب میرا 12واں زمانے میں تشریف لے کے آئے گا تو میرا مالک اپنی پوری تدبیروں کے ساتھ آئے گا، مدبر الامور بن کے آئے گا۔ مدبر الامور اس طرح بن کے آئے گا کہ پھر قائم کے ظہور کی علامات میں سے آج لوگ یہ کہہ رہے ہیں، آج چند نادان اس غلط فہمی میں ہیں، ہم 12ویں کے لیے رستہ ہموار کر رہے ہیں، ہم ظہور کی تیاری کر رہے ہیں۔ جاہلو، تم اس قابل کہاں سے ہو گئے؟ تمہیں اتنی جرأت کہاں سے آ گئی کہ تم کہہ سکو کہ ہم امام کے لیے رستہ ہموار کر رہے ہیں؟ امام کو تمہارے ہموار کیے ہوئے رستے کی ضرورت نہیں، تمہیں چاہیے اپنے آپ کو نصرت کے لیے آمادہ کرو، تمہیں چاہیے اپنے آپ کو امام کے ظہور کے لیے آمادہ کرو۔ ظہور کی تیاری تم نے نہیں کرنی، ظہور کی تیاری پروردگار عالم نے کرنی ہے۔ ظہور کا وقت بھی مقرر ہے، جب امام ظہور فرما دیں گے تو امام کے ظہور میں سے ہے کہ امام کی صدا پہ لبیک کہنے والوں کو مولا اتنا اختیار دے دیں گے، اتنا اختیار دے دیں گے جتنا نبیوں کے پاس اختیار ہے، جتنا رسولوں کے پاس اختیار ہے۔ امام فرماتے ہیں کہ دنیا آج تک یہ سمجھ رہی ہے کہ آل محمد یہ کرتے ہیں یا نہیں کرتے، جب میرا قائم ظہور فرمائے گا تو جو اس کی صدا پہ لبیک کہتے ہوئے پیچھے چلیں گے، اللہ ان کو بھی اتنا اختیار دے دے گا کہ وہ بھی جو چاہیں وہ کر سکتے ہیں۔ کرار کو آنے جانشین کرار کو آنے تو دو، مولوی پہ مولوی کو کاٹے گا۔ قائم کا ظہور در حقیقت نفاذ ولایت امیر المومنین ہے۔ ولایت امیر المومنین کو عملاً نافذ کر دیا جائے گا۔ بے شک قائم کے ظہور میں جو کہتے ہیں کہ جب امام کا ظہور ہوگا تو دنیا کو عدل سے بھر دیا جائے گا، عدل کا مراد ہے امیر المومنین کی ولایت۔ بے شک جب قائم کا ظہور ہو جائے گا تو امام کے ظہور کے بعد سب سے زیادہ اکثریت جو سب سے پہلے امام کے لشکر میں شامل ہوگی وہ ایک بہت بڑی جماعت عیسائیوں کی ہوگی۔ اب آپ مجھ پہ سوال کیجئے کہ عیسائیوں نے ساری زندگی تو کلمہ پڑھا نہیں اور امام کے لشکر میں کیسے شامل ہو گئے؟ جب وہ عیسیٰ کو سجدہ کرتا ہوا دیکھ لیں گے اب وہ شک کی حالت میں نہیں رہیں گے، وہ فوراً سر سجدے میں رکھ دیں گے کہ ہمارا نبی جس کے آگے جھک رہا ہے ہمیں بھی اسی کے پیچھے جھکنا ہے۔ امام سے کسی شخص نے پوچھا تھا کہ مولا انسان کی روح کی سب سے بڑی نجاست کون سی ہے؟ فرمایا شک کی نجاست۔ کبھی بھی ہمارے اختیارات، ہماری ولایت، ہمارے تصرف پہ شک نہ کرنا۔ اگر آپ کہیں تو میں حوالہ دکھانے کے لیے تیار ہوں۔ امام فرماتے اگر تمہارے سامنے ہمارے فضائل پڑھے جائیں تمہیں کوئی اختیار نہیں ہے کہ تم ہمارے فضائل پہ شک کرو، جو بھی فضائل تمہارے سامنے پڑھا جائے اس پہ شک نہیں کرنا، ہماری فضیلت ہمیں لوٹا دینا۔ تمہیں اس قابل سمجھیں گے تو تمہیں معرفت دے دیں گے، ورنہ اپنی فضیلت تم سے واپس لے لیں گے۔ تو بھائی قائم کے آنے کے بعد اب یہ سوال امام سے پوچھنے کی جرت کرنا، امام کے سامنے آ کے کبھی یہ سوال پوچھنے کی جرت کرنا کہ مولا بتائیے آپ کے دادا کی ولایت کب سے ہے؟
بالکل یہ سوال اسی طریقے سے فضول ہے، یہ جاہلانہ سوال ہے کہ علی ولی اللہ کب سے شروع ہوا ہے. بالکل ایسا ہی ہے جیسے کوئی بندہ کہے کہ لا الہ کب سے شروع ہوا ہے. جب سے لا الہ الا اللہ ہے تب سے علی ولی اللہ ہے، کیونکہ اللہ ارادہ ہے، علی اس کی تدبیر ہے. شرک وہ کرتا ہے جو علی کے ساتھ کسی کو شریک کرتا ہے. جب تم نے اس کے نمائندے کے ساتھ کسی کو نمائندہ مان لیا، شرک کیا ہے؟ اللہ جیسا کوئی نہیں، تو آپ کو کیا پتا ہے کہ اللہ کیسا ہے؟ آپ کے پاس تو اللہ کے نمائندے آئے ہیں، اگر آپ نے نمائندے کے مقابلے پہ نمائندہ بنا لیا اگر آپ نے رہبر کے ہوتے ہوئے رہبر بنا لیا، اگر آپ نے ولی کے ہوتے ہوئے ولی بنا لیا، مجھے معاف کیجیے گا مجھے جملہ کہنا پڑ رہا ہے، اگر آپ نے امام کے ہوتے ہوئے امام بنا لیا، کہ آپ شرک کی نجاست میں ہیں. جتنے بھی پوری دنیا میں مومنین اس مجلس کو اسی لمحے آن لائن سن رہے ہیں یا بعد میں سنیں گے، میں ان سے گزارش کروں گا کہ آپ کثرت کی طرف نہ دیکھیے گا. اگر امام کے ظہور میں نفاذ ولایت امیر المومنین ہے تو کسی بھی کتاب میں نہیں لکھا کہ امام جب دنیا میں ظاہر ہوں گے تو امام کے ساتھ ایک بہت بڑا لشکر امام کی صدا پہ لبیک کہے گا. ناظرین تھوڑے ہیں، فنار ہونے والے زیادہ ہیں. تو جہاں کثرت دیکھو تو سمجھ لینا کہ یہ تعداد وہ ہے جو فنار ہوگی. امام کی پہلی صدا پہ جو لوگ امام کو لبیک کہتے ہوئے نکلیں گے وہ محلوں سے نہیں نکلیں گے، کوئی جنگلوں سے، کوئی تنہائیوں سے، نشینیوں سے. یہ وہ لشکر ہے جو امام کی صدا پہ لبیک کہتا ہوا آئے گا. جیسے جیسے ہم قائم کے ظہور کے قریب ہوتے چلے جائیں گے ویسے ویسے امام کے مخصوص ناصرین پہ گھیرا تنگ کر دیا جائے گا، کیونکہ شیطان کی مکمل کوشش ہے کہ وہ ظہور کے رستے کو روکے. اسے خبر ہے کہ قائم دنیا میں عدل کا نام نہیں، ابلیس کی موت کا نام ہے. وہ اپنے موت کے ڈر سے امام کے رستے کو روک رہا ہے، اور اس کے چیلے نمائندے آج بھی امام کے ظہور کو اس لیے روک رہے ہیں، انہیں خبر ہے کہ ہمارے باپ کی موت آ رہی ہے. جھوٹے کے ہاں ایک
خاصیت میرے دوستوں ہمیشہ یاد رکھیے گا یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنے عیب چھپانے کے لیے دوسروں کے اوپر انگلی ضرور اٹھاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج ہم سے سوال کرنے والے لمبے سوالات اس لیے کرتے ہیں کہ ہم جوابات میں الجھ جائیں اور ہم ان سے الٹے سوال نہ کر سکیں۔ آپ نے ہم سے بڑے سوال کر لیے، اب آپ ہمیں بتا دیں کہ مذہب آل محمد کی کتابوں میں وہ کون سے لوگ لکھے ہیں جن کے بارے میں حدیث ہے کہ جب امام ظہور فرمائیں گے اور ایک کثیر تعداد جو ہے وہ امام کے ہاتھ سے تلوار سے اپنی گردنیں کٹوا لے گی، کٹوانے کے لیے گردنیں آئیں گے، وہ کوئی عام لوگ نہیں ہوں گے بلکہ امام کے سامنے کھڑے ہو کے کہیں گے ہم جو فقہ کو چلا رہے تھے ہمیں آپ کی ہم پہ سوال کرنے والے ہمیں اس سوال کا جواب کیوں نہیں دیتے؟ وہ کون سی نہر ہے جو لہو سے بھر جائے گی؟ ہمیں یہ جواب کیوں نہیں دیا جاتا؟ آپ ہمیں مہدی سے نکال کے مہدویت کی طرف کیوں لے کے جا رہے ہیں؟ اور یقیناً شیطان کے پاس پورے حربے ہوتے ہیں، طاقت اس کے پاس پوری ہوتی ہے، وہ اپنی پوری طاقت آزماتا ہے۔ آج بھی اس کے پاس حکومتیں ہیں، اس کے پاس لشکر ہے، اس کے پاس لوگ ہیں، اس کے پاس وسائل ہیں، اس کے پاس اختیارات ہیں، وہ اپنے مکمل اختیارات کو استعمال کر رہا ہے اور اس کے ساتھ ایک کثیر تعداد ہے جو اس کے اس منصوبے میں اس کا ساتھ دے رہی ہے۔ لہٰذا ہمیں نہ اختیارات چاہیے، نہ حکومتیں چاہیے، نہ وسائل چاہیے، ہمیں صرف یہی اعزاز حاصل ہے کہ ہمارے پاس علی کی ولایت ہے اور قائم کا انتظار ہے۔ متمسک رہیے گا، امیر المومنین کی ولایت کے ساتھ متمسک رہیے گا۔ اس کی قیمت آپ سے سر مانگی جائے تو دیجئے گا، اولاد مانگی جائے تو دیجئے گا، جلا وطنی مانگی جائے تو دیجئے گا، غاروں میں پہاڑوں میں جانا پڑے تو چلے جائیے گا، لیکن علی کی ولایت کے ساتھ متمسک رہیے گا۔ ظہور کے قریب آگے حالات مزید سخت ہوں گے۔ یہ دور استقامت کا دور ہے۔ اب یہ بات سے نکل آئیں فلاں کو ٹھیک کریں، فلاں کو ٹھیک کریں، اپنے رستے کو بہتر کریں۔ ڈوبتی ہوئی کشتی میں لوگوں کو وہی بچاتا ہے جو پہلے اپنی جان بچا لیتا ہے۔ شیطانی لہریں، شیطانی موجیں تلاطم خیز ہیں، ہمیں سفینہ قائم کی تلاش ہے، ہمیں ان لہروں کے بہاؤ کو کاٹ کے قائم کے سفینے کی طرف بڑھنا۔ اگر اس دور کے لوگوں کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ ہم وہ کام کر رہے ہیں جو پروردگار نے اپنے ذمہ لیا ہوا، میرے خدا کی آواز آتی ہے قرآن میں، وہ کہتا ہے فَانْتَظِرُوا وَإِنِّي مَعَكُم مِّنَ الْمُنْتَظِرِينَ، انتظار کرو تم بھی کیونکہ میں بھی انتظار کرنے والوں میں سے ہوں۔ اگر خدا انتظار کر رہا ہے تو ہم بھی انتظار کر رہے ہیں۔ اسے بھی قائم کا انتظار ہے، ہمیں بھی قائم کا انتظار ہے۔ اگر بات وصول کر لی جائے تو وہ بھی قائم والا ہے، ہم بھی قائم والے ہیں۔ ایک طرف لاکھوں کا نہیں کروڑوں کا لشکر، طاقت، حکومتیں، وسائل، جنگی سامان، موت کا ڈر، خوف، پہرے، منافقت، کوفے کی خاموشی، دارالامارہ کے لیے سر چاہیے، سولی کو میس میں تمار چاہیے، تلواروں کو مختار چاہیے۔ ہم زندہ رہنے کے لیے دنیا میں نہیں آئے، ہم مرنے کے لیے آئے۔ لوگ جینے کے لیے جیتے ہیں، ہم مرنے کے لیے جیتے ہیں۔ یہ سانس امانت ہے قائم کی۔ 3 مجلسوں کا ایک ہی خدمت جو کی اس کا صلہ مانگتا ہوں،
अगर सिला देना चाहे तो ये सिला दीजिएगा, अमीर अल मोमिनीन की विलायत से धोखा ना कीजिएगा, सैयदा की तरफदारी ना छोड़िएगा, और काइन का इंतजार ना छोड़िएगा। यही हमारे पास है। अमाल का दामन बहुत हल्का है, लेकिन कोशिश ये करें कि अकायद के मोती जितने समेट सके उतने समेटे। इस घर की 18 साल की बतूल भी रोती रही, इस घर की 4 साल की बतूल भी रोती रही। आज इस इमाम बारगाह में उस मासूमा शहजादी का तबूत पड़ा है जिसे मेरे करीम हुसैन ने नमाज शब में अल्लाह से रो रो के मांगा था। नाम माँ के नाम पे फातिमा रखा, लकब सकीना पड़ गया, सुकून देने वाली, तस्कीन देने वाली। करीम करबला कहते हैं मेरा उस घर में दिल ही नहीं लगता जिस घर में मुझे सकीना नजर ना आए। रसूल की बेटी भी फातिमा, हुसैन अलैहिस्सलाम की बेटी भी फातिमा, दोनों फातिमाओं का मुकद्दर अजीब। उसे भी बाप के बाद नहीं रोने दिया, इसे भी बाप के बाद नहीं रोने दिया। वो भी बाप के बाद छुप के रोती थी, ये भी बाप के बाद छुप के रोती थी। उसका नाम भी फातिमा, इसका नाम भी फातिमा। वो भी बाबा से बड़ा प्यार करती थी, ये भी बाबा से बड़ा प्यार करती थी। अगला फर्क सदा से माफी मांग के वो 18 साल की उम्र में ज़ईफा हुई, ये 4 साल की उम्र में ज़ईफा। वो 18 साल की उम्र में कमर झुका के चलती थी, ये 4 साल की उम्र में कमर झुका के तवीज़ हुसैन। तस्कीन कल्ब हुसैन, मेरी वो शहजादी जिसे करीम ने नमाज शब में मांगा, अल्लाह के हजूर दुआ की, मेरे अल्लाह मुझे एक ऐसी बेटी दे जो मेरे सीने के बगैर सो न सके। फिर शहजादी को उन जंगलों से गुजरना पड़ा, उन बाजारों से गुजरना पड़ा। 11 मुहर्रम को जब काफिला कूफा के लिए जा रहा था, रो के सैयदुल साजिदीन के कदमों में बैठ के कहती है, बाप के कातिल से कहे मुझे इतनी इजाजत दे मैं एक बार बाप की लाश में रो लूं। करबला से काफिला चलता है, इस छोटी शहजादी के हाथ में छोटी छोटी रस्सियां आ जाती, काफिला कूफा की तरफ जा रहा है। करबला में सिर्फ माँ नहीं आई थी, माओ की गोद में बच्चे भी थे। जब माओ के हाथ रस्सियों के साथ बांध दिए गए तो बच्चे गोद में नहीं थे, माँ की गर्दनों के साथ थे। रेगिस्तान का सफर था और रेत में जब ऊंट को दौड़ाया जाता था, ऊंट दौड़ता, बच्चे के हाथ माँ के गले से निकलते, बच्चा रेत में गिरता और पिछले ऊंट का पांव बच्चे के सीने में आ जाता। माँ रो के कहती है, अकबर का सदका, असगर का सदका, हुसैन का सदका। बच्चे गिरते गए, अली की बेटी गिनती गई, बच्चे गिरते गए, अली की बेटी गिनती गई। एक ऐसा मकाम आया है जहां पे सैयदुल साजिदीन ने काफिले को रोक दिया। एक मलाउन करीब आके कहता है, मुसाफिर कहती, अली इब्न हुसैन तूने काफिले को रोक क्यों दिया है? इतना कहना था या सैयदुल साजिदीन की आवाज आई, मैं इससे आगे नहीं बढ़ पाऊंगा। कहने लगा क्यों नहीं बढ़ेगा? फरमाया काफिले को रोक, मेरे काफिले से कोई गिर गया है। इतना कहना था, वो मीना कहका मार के कहता है, इससे पहले भी बच्चे गिरते गए हैं, उससे पहले तो तूने काफिला नहीं रोका। मौला सज्जाद रो कहते मेरी मजबूरी है, पहले मेरे बेटे गिरते रहे हैं, अब हमारी बेटी गिर गई है। अब सैयदों की गैरत का मसला है। सैयदा आलिया की आवाज है, सज्जाद काफिले से कौन रह गया? आवाज है, अम्मा हुसैन की बेटी सकीना गिर गई है। सकीना का नाम आना था। अली की बेटी की चीख आई, आवाज आई, हाय कहाँ है मेरे हुसैन के सीने का तवीर? या मलाउन ने कहा, सज्जाद तू काफिले को यही रोक। इन्होंने घोड़े को दौड़ाया, जब देखा एक रेत के टीले में सहमी हुई हुसैन की बेटी बैठी थी। इनको करीब आते हुए देखा, जल्दी से उठ के
खड़ी हो गई, देख के कहती मैं काफिले से बिछड़ना नहीं चाहती, लेकिन मेरी इतनी गुजारिश है, मुझे एक बार थोड़ी देर यहाँ रहने दो। कहने लगे क्या करेगी? कहने लगी मैं काफिले पे जहां कहोगे वापसी में पैदल काफिले के साथ मिल जाऊंगी। उन्होंने कहा तू यहाँ रुक के करेगी क्या? रो कहती यहाँ रुक के इंतजार करूंगी, यहाँ से कोई काफिला गुजरेगा उसके सामने खड़ी हो जाऊंगी, कहूंगी मैं सैयदजादी हूँ, मुझे खुम्स में एक चादर दे दो। कहने लगे चादर लेके क्या करेगी? रो के कहती सीधी करबला जाऊंगी, अपने बाबा को कफन पहना के आऊंगी, मेरे बाबे की लाश धूप में बगैर कफन के पड़ी हुई है। इतना कहना था, ये मलाउन घोड़े से नीचे उतरा। सादात मुझे माफ कीजिएगा, इसने मासूमा को घोड़े पे बिठाया नहीं, ये देख के कहने लगा हमारे घोड़ों के आगे दौड़। शहजादी कभी गिरती थी कभी उठती। ये करबला का सफर, ये शाम का सफर, शाम के बाजार, दान। इतना रोती थी बाबा को याद करके, इतना रोती थी, इतना रोई है मासूमा कि दरबार में जब बुलाया गया और बुलाने के बाद पहली दफा शहजादी पहली दफा, खुदा लानत करे इन बादशाहों पे, इन्होंने हर दौर की फातिमा को दरबार में खड़ा किया। कई घंटे चुप करके खड़ी रही। ये मलाउन तख्त पे बैठ के कहने लगा ये बच्ची कौन है? कहने लगे ये हुसैन की बेटी है। कहने लगा मुझे करबला से पता चला है कि जब हुसैन को कत्ल किया तो कोई बच्ची बाप के पास थी, वो कौन थी? कहने लगे ये वही है। ये देख के कहता बच्ची मेरे करीब आ, शहजादी तख्त के करीब आई। ये देख कहता मन अंते तू कौन है? रो कहती है ना फातिमा बिन्त हुसैन, मैं हुसैन की बेटी फातिमा। कहने लगा तुझसे तेरा बाप बड़ा प्यार करता था? फरमाया मेरा बाबा मुझसे बड़ा प्यार करता था। कहने लगा अपने बाप की कोई बात सुना। शहजादी की आवाज नहीं आई। इसने फिर पूछा कोई बात सुना? शहजादी की आवाज नहीं आई। इसने कहा मैं पूछ रहा हूं ये बच्ची बोल क्यों नहीं रही? एक सिपाही करीब जाने लगा, सैयदुल साजिदीन ने कहा करीब ना जाना। कहने लगा हमारा हाकिम बुला रहा है, तेरी बहन बोल क्यों नहीं रही? मौला सजाद रो के कहते मेरी बहन बोल रही है, उसके गले की रस्सी इतनी तंग है तुम्हें आवाज नहीं सुन। इसके गले की रस्सी। ये कमीना करीब जाने लगा, या मौला सजाद की आवाज है करीब ना जाना, हाथ ना लगाना, मेरी छोटी फातिमा। कहने लगा फिर रस्सियां खोल। फरमाया मैं खोलता हूं, मैं भाई हूं। किसी का तेरे तो अपने हाथ बंधे हुए। सैयदुल साजिदीन ने अपने हाथों को आगे किया, इसने मौला सजाद की कड़ियां खोली। खुले हुए हाथ 11 मुहर्रम को सजाद ने देखे। बहन का चेहरा हाथों पे लेकर तेरा कहां कहां शुक्रिया अदा करूं। अपनी रस्सियां बाद में खुलवाई, मेरी कड़ियां पहले खुलवा ली। मासूमा ये तो पूछता इसे बता। ये देख के कहने लगा अपने बाप की कोई बात सुना। बीबी रो के कहती जब हम मदीने में रहते थे, मेरा बाप सुबह की नमाज के बाद घर में आते थे, मेरा बाबा मदीने की अरब की ताजा खजूरें लेके आते, मैं जहां सोई होती मुझे उठाते, मुझे सीने पे लिटाते, अपने हाथों से मुझे मदीने के खुरमे खिलाते। जब से मेरा बाबा मारा गया मैंने खाया कुछ नहीं, जब से मेरा बाबा मारा गया मैंने पिया कुछ नहीं। ये देख कहता हमने जुल्म तो बड़ा किया है, लेकिन अगर तू कहे तो मदीने की खजूरें तो मेरे दरबार में भी हैं। मासूमा ने कहा कहाँ है? इसने कहा ये मेरे तख्त के पास ये तश्त पड़ा है, इसके ऊपर सफेद रुमाल है, इसके नीचे मदीने के खुरमे हैं। क्या तुझे मदीने की खजूरों की पहचान है? अगर मैं तुझे दिखाऊं तो पहचान सकती है कि क्या ये मदीना के खुरमे हैं? सैयदा ने सैयदुल साजिदीन को देखा, मौला सज्जाद की आंखों का लहू तेज हुआ। मासूमा चलती चलती तश के करीब गई। बीबी ने कांपते हुए हाथों से तश से रुमाल हटाया। रुमाल का हटाना था, नीचे खजूरें नहीं, बाप का कटा हुआ सर नजर आया। बाबे के सर पे नजर पड़ी, जल्दी से अपनी कैदी हाथों में बाबे का सर लिया। रो के दी बाबा आंखें न बंद कर, बाबा आंखें खोल, मेरे चेहरे पे तमाचों के निशान थे। कैद में शहजादी मुसलसल बाबा को याद करके रोती रही। इतना रोई कि एक रात ये मलाउन अपने हुजरे से निकल के दरबार में आ गए। इसने सिपाहियों से कहा इस बच्ची को चुप करवाओ। सिपाही जिंदान के दरवाजे पे जाकर अली इब्न अल हुसैन, हमारा हाकिम कहता है अपनी बहन को रोना बंद करे। मौला सजाद कहते हैं मेरी बहन रोना बंद कर देगी। एक काम करो,
कहीं से मेरे बाबे हुसैन का सर ला दो। सर का नाम आना था। सिपाही देखे लगा सर इस वक्त नहीं मिलेगा। फरमाया जब तक मिलेगा नहीं तब तक ये रोएगी। उसने कहा सर संदूक में है। संदूक किसी कमरे में है, उसकी चाबी सिपाही के पास है, जिसके पास है वो घर चला गया है। आधी रात को उसे उठाएं, वो दरवाजा खोले, फिर संदूक का ताला खोले, फिर तेरे बाबे का सर मंगवाए। मौला सज्जाद की आवाज आई, हम तालों के मोहताज नहीं। इतना कहना था मौला सज्जाद की आवाज, सकीना ये हमसे अपना इख्तियार हमारा पूछ रहे हैं, हम अपना इख्तियार दिखाएं। एक बार अपने बाबा को आवाज दे। तड़पती हुई मासूमा चलती हुई आई, जेल की सुलाखों पे अपना सर रखा, सर रख के रोक दी। बाबा तेरी बेटी तुझे बुला रही है, बाबा तेरी मासूमा तुझे बुला रही है, बाबा तेरे सीने का तवीर तुझे बुला रही है। बीबी सकीना ने 3 बार सदा दी, या संदूक का ताला टूटा, सरे हुसैन बाहर आया। छत को फाड़ता हुआ सरे हुसैन प्रवास करता हुआ जो ही जिंदान की छत पे आया। मासूमा ने आता हुआ बाबे का सर देखा, रोक दी। अम्मा देख मैंने बुलाया, मेरा बाबा हुसैन आ गया। मासूमा ने जल्दी से अपने जले हुए कुर्ते को फैलाया, रोक दिया। बाबा तेरी सकीना तेरा सर लेने के लिए तैयार है। सरे हुसैन प्रवास करता हुआ मासूमा के हाथों पे आया, जल्दी से बाबे का सर अपने सीने से लिया, अपने कुर्ते से बाबे का लहू साफ किया, दाढ़ी चूम के कहती, बाबा तेरे बाद तेरे कातिलों ने मुझे बड़ा मारा है, बाबा तेरे बाद तेरे दुश्मनों ने मुझे बड़ा मारा है। बाबा देख मेरे हाथों में कड़ियां, बाबा देख मेरे चेहरे पे तमाचों के निशान, बाबा देख मेरे कानों के जेवर भी लूट लिए गए। अभी बीबी ये बातें कर रही थी, ये मौला सज्जाद की आवाज आई, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मेरी मासूमा जिंदान में मर गई। जिंदान में मासूमा को गुस्ल के लिए पानी ना दिया गया, कफन के लिए कपड़ा ना दिया गया। उसी कुर्ते के साथ हुसैन की शहजादी को दफना दिया गया। आखिरी सतर पढ़ूंगा, इसी सतर पे मैं आज के मुसाहिब का इख्तिताम हो जाएगा। किताबें कहती हैं कि जब मासूमा को दफनाया गया, ये अल्लाह की कायनात में वाहिद शहजादी है जिसके कब्र में भी जेवर नहीं उतरे। मासूमीन से मरवी है कि क़यामत के मैदान होगा। क़यामत के मैदान में जब अंबिया खड़े होंगे, यकदम एक चीख आएगी, हाय गुर्बत। आवाज परवरदिगार है, ये आवाज किसकी है? फरमाया अली की आवाज। फरमाया अली तू तो मेरा शेर है, तूने नबियों के सामने क्यों कहा है मेरी गुर्बत? फरमाया मेरे अल्लाह गुर्बत देख, हर कोई कफन समेत उठ रहा है, वो देख करबला में मेरा बेटा बगैर कफन के उठ रहा है। अभी हुसैन बगैर कफन के आएंगे, ये आवाज आएगी हाय गुर्बत। आवाज आएगी, अब किसकी आवाज आई? आवाज आई अब ये हुसैन की आवाज है। आवाज परवरदिगार आएगी, हुसैन तेरे लिए तो अली ने गुर्बत की आवाज दी थी, अब तू हाय गुर्बत क्यों कह रहा है? फरमाया उसका तो बेटा बगैर कफन के उठा था, वो शाम की तरफ देख मेरी बेटी बगैर कफन के उठ रही है। आखिरी जुमला पढ़ के यहीं पे मातम की सदा होगी। इस मासूमा के हाथों की रस्सियां नहीं खोली गई, ये हाथों की रस्सियों के साथ दफन हो गई। मेरे इमाम से पूछा गया, मौला वो जो 14 साल का कैदी था उसके हाथों के जेवर उतर गए थे, आखिर शाम में क्या मजबूरी थी? तेरी मासूमा के हाथों की रस्सियां क्यों नहीं उतरी? इमाम का सरे मुबारक दीवार के साथ लगा। फरमाया मेरा सलाम हो उस मासूमा पे जिसके हाथों के जोड़ टूट गए थे, जिसकी कलाइयों के जोड़ टूट गए थे। अगर सज्जाद रस्सियां खोल देते, मासूमा की मैयत ऐसे बिखर जाती जैसे करबला में कासिम की लाश बिखरी थी। सज्जाद को मासूमा ऐसे दफनानी पड़ती जैसे करबला में कासिम को दफनाना पड़ा था। मात में हुसैन।